बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, तोशा खाना केस में इमरान खान पर फर्द जुर्म आयद ना हो सकी। इमरान खान की आज तिबी बुनियादों पर हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त को मंजूर कर लिया गया। एडिशनल सेशन जज जफर इकबाल ने महफूज शुदा फैसला सुनाया। इमरान खान पर आज भी फर्द जुर्म आयद ना हो सका। इलेक्शन कमीशन की जानिब से ताहाल पीटीआई वकला को तस्दीक शुदा कॉपीज फराहम नहीं की गई। इलेक्शन कमीशन की जानिब से पीटीआई वकला को तस्दीक शुदा कॉपीज फराहम करने के बाद फर्द जुर्म की अगली तारीख मुकर्रर की जाएगी। हसीब मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। हसीब, बताइएगा, इमरान खान पर आज भी फर्द जुर्म आयद ना हो सका? जी बिल्कुल, ये तोशाखाना रेफरेंस में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ फ़ौजदारी कार्रवाई से मुताल्लिक केस था, जिसके अंदर आज अदालत ने इमरान खान को तलबी के नोटिस भी जारी किए हुए थे और फ़र्द जुर्म आयद करने के लिए तारीख भी मुकर्रर कर रखी थी। लेकिन इमरान खान की जानिब से, उनके वकला की जानिब से आज हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर की गई थी तिबी बुनियादों के ऊपर, जिसके ऊपर अदालत ने तिबी बुनियादों पर हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त पर फ़ैसला महफूज किया था, जो कि सुनाया है, और अदालत ने हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर कर ली है। अदालत में आज भी फ़र्द जुर्म आयद नहीं हो सकी और इलेक्शन कमीशन के जो वकील थे साद हसन अदालत में पेश हुए थे और अदालत ने हुक्म दिया है कि जो केस के डॉक्यूमेंट्स हैं, जो कॉपियाँ हैं, वो अटेस्टेड कॉपियाँ इमरान खान के जो वकील हैं उनको फ़राहम करें। और अदालत ने समाअत में अभी वक्फा किया हुआ है, क्योंकि जैसे ही साद हसन जो कि वकील हैं इलेक्शन कमीशन के, उनकी जानिब से अटेस्टेड कॉपियाँ फराहम की जाएंगी, उसके बाद आइंदा की तारीख जो है अदालत की जानिब से अनाउंस की जाएगी और आइंदा की तारीख पर फ़र्द जुर्म आयद किए जाने का इम्कान है। आज जो है, क्योंकि वकील थे इमरान खान के जो अली बुखारी, वो अदालत में पेश हुए थे, अदालत की जानिब से इस्तफसार किया गया था कि क्या जो ज़मानती मचलके हैं वो अदालत में जमा करवाए गए हैं, जिसके ऊपर वकला जो थे इमरान खान के, उनकी जानिब से अदालत को आगाह किया गया कि गुज़िश्ता रोज़ उनकी जानिब से 20,000 रुपये के ज़मानती मचलके जमा करवा दिए गए हैं और अदालत से इस्तदा उनकी जानिब से की गई थी कि 3 हफ्तों तक जो है समाअत को मुलतवी किया जाए, क्योंकि इससे कबल जो हैं ज़मानत की दरख्वास्तें ज़ेर समाअत हैं मुख्तलिफ़ अदालतों के अंदर, जिसके अंदर बैंकिंग कोर्ट की जो जज हैं रक्षिंदा शाहीन, उनकी अदालत में भी ये समाअत ज़ेर समाअत है ज़मानत की दरख्वास्त। तो अदालत से इस्तदा है जी, आइंदा की तारीख आयद करने का इम्कान है। हसीब मलिक हमारे साथ मौजूद थे, आपका शुक्रिया। और पूरी पाकिस्तानी कौम तुर्किया के साथ इस मुश्किल घड़ी में खड़ी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के ज़ेर सदारत विफाकी काबीना का इजलास। विफाकी काबीना का तुर्किया में हौलनाक ज़लज़ले पर इजहार अफसोस, कीमती जानों के ज़िया पर बेहद रंजीदा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ऐसा कहना है। जावेद हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद मालूमात हासिल करते हैं। जावेद, कहिएगा। जी बिल्कुल, विफाकी काबीना का इजलास वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वज़ीर-ए-आज़म हाउस में जारी है और इस इजलास में जो ज़राए उन्होंने बताया है कि तुर्किया और शाम में जो हौलनाक ज़लज़ले से होने वाली तबाही है उस पर इजहार अफसोस किया गया है और वज़ीर-ए-आज़म समेत पूरी काबीना ने जो है वो तुर्किया के अवाम और शाम के अवाम और हुकूमत से इजहार यकजहती किया है। और इस हवाले से बताया गया है कि विफाकी काबीना के इजलास में वज़ीर-ए-आज़म ने कल जो उन्होंने तुर्किया के दौरे पर रवाना होना है उस हवाले से भी आगाह किया और तमाम काबीना ने जो है वो इजहार यकजहती किया है और उन्होंने कहा कि भरपूर तरीके से जो है दोनों ममालिक के जो अवाम हैं उनके साथ इमदाद उनको फ़राहम की जाएगी और इस सिलसिले में जो तरीक़ाकार है वो इख्तियार किया गया है और इमदाद की फ़राहमी का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। इसी तरह से वफाकी काबीना के इजलास में ओवरऑल जो है मुल्क की मजमूई सियासी और मुआशी सूरत हाल का जायज़ा लिया जा रहा है, जबकि 3 नुकाती एजेंडा है जिस पर गौर होना है और उसकी मंजूरी ली जानी है। इस हवाले से जो सदर नेशनल बैंक की तकर्री की समरी जो है उसकी मंजूरी आज ली जाएगी और इसी के साथ साथ जो क्रिमिनल लॉज अमेंडमेंट बिल है 2023 का उस पर भी गौर किया जा रहा है और उसकी मंजूरी ली जाएगी। ठीक है जावेद हुसैन, आपने अपडेट किया, आपका बहुत शुक्रिया। रेस्क्यू 1122 की टीम ज़लज़ला ज़दगान की इमदाद के लिए तुर्किया रवाना। डीजी रेस्क्यू 1122 की सरबराही में 52 रुकनी टीम रवाना हुई। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से कार्गो एड भी तुर्किया भेजी गई। आपको अपडेट कर रहे हैं, रेस्क्यू 1122 की टीम ज़लज़ला ज़दगान की इमदाद के लिए तुर्किया रवाना हुई। यासिर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। यासिर, बताइएगा। जी बिल्कुल, पाकिस्तान रेस्क्यू 1122 की टीम जो है वो ज़लज़ला ज़दा तुर्की रवाना हो चुकी है। रेस्क्यू टीम में 52 अरकान पर मुश्तमिल जो टीम है वो इसमें शामिल है, जिसकी सरबराही डीजी रेस्क्यू 1122 सर्विस जो है वो कर रहे हैं। टीम CIA की परवाज PK 707 के जरिए लाहौर एयरपोर्ट से इस्तांबुल के लिए रवाना हुई है। इसी परवाज में हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से कार्गो एड भी भेजी गई है।
6 फरवरी को जल्जले के बाद पाकिस्तान समेत दुनिया भर के ममालिक इमदाद और रेस्क्यू टीमें तुर्की और शाम भेज रहे हैं। इसमें बड़ी तादाद में वफाकी हुकूमत की जानिब से जल्जला मुतासरीन जो है उनके लिए सामान जो है वो भी भेजा गया है। जी यासिर मलिक, शुक्रिया, आपने अपडेट किया। वेलकम बैक। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ की नमाज जनाजा की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। मलीर कैंट पोलो ग्राउंड में शुरका की आमद शुरू हो चुकी है। शुरका को मोबाइल फ़ोन जनाजा गाह से बाहर गाड़ियों में रखने की हिदायत की गई है। 1:15 बजे परवेज मुशर्रफ का जज़्ज़े खाकी गैरिसन से जनाजा गाह रवाना किया जाएगा। जनाजा गाह के अतराफ में सख्त सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए हैं। रेंजर्स की भारी नफरी भी वहाँ पर मौजूद है। आपको अपडेट कर रहे हैं, साबिक सदर परवेज मुशर्रफ की नमाज जनाजा की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई है। मलीर कैंट पोलो ग्राउंड में शुरका की आमद भी शुरू हो चुकी है। शुरका को मोबाइल फोन जनाजा गाह से बाहर गाड़ियों में रखने की हिदायत की गई है, जबकि 1:15 बजे परवेज मुशर्रफ का जस्ते खाकी गैरिसन से जनाज गाह रवाना किया जाएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं, सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजाम किए गए हैं। रेंजर्स भी तैनात है और मलीर कैंट पोलो ग्राउंड में शुरका की आमद शुरू हो चुकी है। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ की नमाज जनाजा की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। 1:15 बजे परवेज मुशर्रफ का जस्ते खाकी गैरिसन से जनाजगाह रवाना किया जाएगा। आपको अपडेट कर रहे हैं, शुरका को मोबाइल फ़ोन जनाजगाह से बाहर गाड़ियों में रखने की हिदायत दी गई है। परवेज मुशर्रफ का जस्ते खाकी गैरिसन से जनाजगाह रवाना किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरे तुर्किया के बायस ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस एक बार फिर मौखर कर दी गई। APC की नई तारीख का ऐलान इत्तेहादियों से मुशावरत के बाद किया जाएगा। दहशतगर्दी और दीगर कौमी चैलेंजेस से निमटने के लिए बुलाई गई ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का शेड्यूल एक बार फिर तब्दील कर दिया गया है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरे तुर्किया के बायस APC मौखर की गई है। उससे कबल APC की तारीख 7 फरवरी से तब्दील करके 9 फरवरी रखी गई थी। वज़ीर इत्तलात के मुताबिक APC की नई तारीख का ऐलान इत्तेहादियों से मुशावरत के बाद किया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ वफ्द के हमरा कल तुर्किया रवाना होंगे। नून लीग रहनुमा ख्वाजा साद रफीक ने कहा है कि पहले भी कई बार मखसूस हालात में इंतखाबात आगे के मुल्क भर में इंतखाबात एक साथ होने चाहिए। माशी बहरान भी सैलाब की तरह है जिसने पूरे मुल्क को लपेट में लिया हुआ है। पाकिस्तान मज़ीद बहरानों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। वो लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। मखसूस हालात में पहले भी कई बार ऐसा हुआ है कि इंतखाबात जो हैं वो आगे गए हैं। मेरा ज़ाती मौक़िफ़ तो ये है कि मुल्क में इंतखाबात एक साथ होने चाहिए, अदरवाइज़ कियास क्रिएट होगा, एक नया बहरान पैदा होगा। पाकिस्तान बहरानों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता, क्योंकि जो इकनॉमिक मेल्ट डाउन है, जो माशी बहरान है, वो बहुत बड़ा है और वो भी एक बदतरीन सैलाब की तरह है जिसने पूरे मुल्क को अपनी लपेट में लिया हुआ है। इमरान खान की ये फितरत है, अगर उसकी आप एक बात मानेंगे वो दूसरा मुतालबा करेगा, दूसरा मानेंगे वो तीसरा करेगा। मुल्क में एक वक्त में इंतखाबात होने चाहिए और PTI को APC में ज़रूर शिरकत करनी चाहिए। आपको बराह रास्त से चलेंगे। PTI रहनुमा असद उमर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। के ऊपर कुछ कुव्वतें, कुछ सियासी जमातें, कुछ खुदगर्ज टोला काबिज है जो इस वक्त अपनी सिर्फ सियासी नहीं, अपनी सिर्फ माली और अपनी चुराई हुई दौलत की जंग नहीं लड़ रहा, बल्कि पाकिस्तान किस किस्म का होगा उसकी जंग लड़ रहा है कि क्या पाकिस्तान उसी तरीके से चलता रहेगा कि जहां पर बंद कमरों के अंदर ताकतवर तबके आपस में बैठ के डीलें करके ये फैसला करें और अक्सर गैर मुल्की आशीर्वाद के अंदर के साथ ये फैसला करें कि पाकिस्तान को किस तरफ लेके जाना है, किस जंग में पाकिस्तान ने शामिल हो जाना है, किसकी हुकूमत आनी है, किसकी रहनी है, किसकी नहीं रहनी। या पाकिस्तान जो है ये 22 करोड़ का पाकिस्तान बनेगा, या वो पाकिस्तान बनेगा जो कायदे आजम ने जिसका सोचा था, एक जमहूरी वतन, एक आइन की बुनियाद के ऊपर काम करने वाले पाकिस्तान ने बनना है। और इस वक्त जो 22 करोड़ है वो तो फैसला कर बैठे, उसमें तो किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए कि 22 करोड़ पुरानी तनख्वाह पर नौकरी करने को तैयार नहीं है। और ये फैसला हो चुका है कि अब जो हमने मुल्क को चलाना है वो आइन की बुनियाद पे चलाना है, वो जमहूरियत की बुनियाद पे चलाना है। और यही वो खौफ है जो नजर आ रहा है कि कौम फैसला करके बैठ गई है, यही वो खौफ है जिसकी वजह से आजकल आपको ऐसे ऐसे इकदाम नजर आ रहे होंगे जिससे परेशानी भी आपको होती होगी
کبھی فواد چودھری کو اٹھا لیا, کبھی شیخ رشید کو اٹھا لیا, کبھی پرویز الہی کے گھر پہ دھاوا بولا جا رہا ہے, شندانہ گلزار کے اوپر FIR کاٹی جا رہی ہیں. ایک ہیجان کی کیفیت نظر آتی ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ یہ جو پرانا نظام تھا اس کے دن اب ختم ہوتے چلے جا رہے ہیں. وہ ہم بچپن سے پڑھا کرتے تھے, دیواروں کے اوپر لکھتے تھے کہ گرتی ہوئی دیواروں کو ایک دھکا اور دو. وہ دھکا آ گیا, یہ دیوار گر رہی ہے, اب یہ جو مرضی کر لیں, جتنی مرضی کوشش کر لیں, یہ روک نہیں سکتے. کیونکہ وہ کہتے ہیں, انگریزی میں کہتے ہیں, آئیڈیا whose time has come cannot be stopped. یہ وہ فیصلہ ہے جو قوم کر بیٹھی ہے, اس کو اب کوئی روک نہیں سکتا, چاہے کتنا اپنے آپ کو طاقتور سمجھتا ہو, وہ اس کو روک نہیں سکتا. جب ایک 22 کروڑ کی قوم, غیرت مند دلیر قوم فیصلہ کر لے تو اس کے فیصلے کو روکا نہیں جا سکتا. وہاں پر پاکستان کھڑا ہے. ہر طبقے کو اس جدوجہد کے اندر شامل ہونے کی ضرورت ہے. یہ جنگ کسی سیاسی پارٹی کی نہیں ہے, کسی سیاسی لیڈر کی نہیں ہے, کسی ایک شخص کی نہیں ہے, یہ کوئی ذاتی مفاد کے لیے نہیں ہے, یہ قوم کی جنگ ہے. یہ آپ کی, میری, جو میری عمر کے لوگ ہیں ان کے بچوں کی جنگ ہے. تو اس کے اندر آپ کا حصہ لینا, اور ہر طریقے سے ہر شخص جو ہے اس کو ایک ہی طریقہ کار نہیں ہے اس کو اس تحریک کے اندر شامل ہونے کا, اس آزادی کی جنگ کے اندر حصہ لینے کا. اگر آپ شعبے کے اندر مہارت رکھتے ہیں تو یہ جنگ تو جیسے میں نے کہا یہ تو پاکستان کی قوم نے جیتنی ہے, پاکستان کی عوام نے جیتنی ہے, تو لکھ دیا جا چکا ہے, اس کی تو فکر نہیں ہونی چاہیے. لیکن آگے پھر پاکستان کو واپس پیروں پہ بھی تو کھڑا کرنا ہے نا, واپس جو اس وقت زخمی قوم ہے اس کے زخم بھی تو بھر رہے ہیں نا. تو ہر شعبے کے اندر بشمول ہیلتھ کیئر کے شعبے کے ہمیں ضرورت ہے کہ پاکستان کے وہ لوگ جو دل میں رکھتے ہیں, پاکستان کی لگن رکھتے ہیں, پاکستان کے لیے کی بہتری دیکھنا چاہتے ہیں, جنہوں نے اپنا مستقبل پاکستان کو بنایا ہوا ہے, وہ سب مل کر اس کاوش کے اندر حصہ لیں. آخری حصہ جس کی میں بات کروں گا وہ ہے اس وقت معیشت کی صورتحال. اس وقت IMF کا مشن یہاں پر آیا ہوا ہے اور IMF کے ساتھ حکومت کے مذاکرات چل رہے ہیں, اور جیسے اس حکومت کی باقی تمام چیزیں ہوتی ہیں, جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے, تو اسی طریقے سے یہ پورا IMF کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر ایک عجیب و غریب آج کل ہم ٹیلی ویژن کے اوپر کہانیاں سنتے ہیں. ذرا سا واپس یاد دلا دیں کہ پاکستان جو ہے اس وقت حکومت عمران خان کی ختم ہوئی, جس وقت بیرونی مداخلت کی بنیاد کے اوپر ایک رجیم چینج آپریشن کیا گیا, اور اس رجیم چینج آپریشن کے لیے عدم اعتماد کا ووٹ لایا گیا. تو اس وقت 7th ریویو IMF کا چل رہا تھا. اس کے بعد اس کے حتمی سٹیجز کے اندر تھا جس کے اندر بات چیت جاری تھی. عمران خان کا یہ کی خواہش تھی کہ پاکستان کے عوام کو عالمی منڈی کے اندر تیل کی قیمتیں بہت زیادہ بڑھ گئی تھیں, اس کے اثر سے بچایا جا سکے جب تک کہ وہ قیمتیں واپس نیچے نہیں آ جاتی. اور تمام ایکسپرٹس یہ کہہ رہے تھے, ماہرین کہہ رہے تھے کہ چند ماہ کے اندر قیمتیں نیچے آ جائیں گی, اور جیسا کہ ہوا, جو تیل $120 پہ پہنچا ہوا تھا وہ $80 تک واپس آیا. اس وقت $40 اس کے اندر کمی ہو چکی ہے. تو انہوں نے کہا کہ اس عرصے کے اندر اپنی عوام پر بوجھ ڈالنے کے بجائے ہم اور کچھ اخراجات میں کمی کرتے ہیں اور اس پیسے سے سبسڈی دیتے ہیں. یہ واحد چیز تھی جس کے اوپر IMF کے ساتھ بات چیت چل رہی تھی. ان کی حکومت آئی. حکومت آنے کے بعد ایک دن یہ کہتے تھے کہ ہم جو کرنے جا رہے ہیں ہم کیا کریں, ہمارے تو ہاتھ بندھے میں, یہ عمران خان کا معاہدہ تھا. پھر اگلے دن وہ کہتے تھے انہوں نے IMF کے معاہدے جو ہے اس کی خلاف ورزی کی, اس لیے IMF کے ساتھ معاہدہ نہیں تھا. پہلے تو یہ کچھ 6 ہفتے 8 ہفتے یہی تماشا چلتا رہا, روز ان کا بیان بدلتا رہا. آخر کار ستمبر کے مہینے میں آ کر ان کا معاہدہ IMF کے ساتھ ہو گیا, اور ستمبر کے مہینے کا مطلب کہ عمران خان کی حکومت ختم ہوئے ہوئے 5 ماہ گزر چکے تھے. تو ظاہر ہے یہ اس حکومت کا سائن کیا ہوا, ان کے دستخط شدہ معاہدہ ہوا. اس کے اوپر پہلے پیسے بھی ریلیز ہو گئے, پاکستان کو پیسے ملے. اس کے بعد کیونکہ اسحاق ڈار جو ہیں وہ چاہتے تھے, ان کی شدید خواہش تھی کہ مفتاح اسماعیل کو ان کی کرسی سے ہٹایا جائے, تو انہوں نے کہا کہ یہ تو تباہ ہو گئے اور برباد ہو گئے. مفتاح نے پاکستان کی معیشت کو تباہ برباد کر دیا اور یہ IMF کے سامنے لیٹ گیا, اور میں بہت ببر شیر ہوں اور میں آ کے جو ہے نا وہ سب سنبھال لوں گا اور IMF کو میں دیکھ لوں گا. یہ ان کے الفاظ تھے, دیکھ لوں گا, میں اپنی زبان میں بات کروں گا. تو وہ آگے انہوں نے اپنی زبان میں جو بات کرنی شروع کی, وہ معاہدہ جو ہے وہ پھر رک گیا. اب زر مبادلہ کے ذخائر گرتے چلے جا رہے ہیں. مہنگائی پاکستان کی تاریخ کی بدترین مہنگائی سے ہم گزر رہے ہیں. ہزاروں کاروبار بند ہو چکے ہیں, لاکھوں لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں.
یہ آپس کی ان کی لڑائی ختم نہیں ہوتی، اور جب بالکل ہاتھ سے ان کے معاملات نکل گئے ہیں تو اب انہوں نے پھر کہنا شروع کر دیا کہ وہ عمران خان کا معاہدہ تھا۔ او بھائی، عمران خان کا معاہدہ تھا تو یہ آپ مذاکرات کر کس سے رہے ہیں؟ یہ آئی ایم ایف کی ٹیم یہاں پہ کیوں آئی ہوئی ہے؟ وہ یہاں پہ ان کو کسی نے بتایا تھا کہ اسلام آباد کا موسم بہت اچھا ہے، جو واقعی میں ہے بہت اچھا، لیکن میرے خیال میں اسلام آباد کا اچھا موسم انجوائے کرنے کے لیے نہیں آئے ہوئے۔ آئی ایم ایف کی ٹیم یہاں پہ آئی ہوئی ہے حکومت کے ساتھ معاہدے کی نیگوسیشنز کرنے کے لیے۔ تو اگر معاہدہ پرانا عمران خان کا تو نیگوسیشن ہو کس بات پہ رہی ہیں؟ تو خدا کا واسطہ جھوٹ بولنا چھوڑ دیں۔ یہ آپ کو بھی پتا ہے، ساری قوم کو پتا ہے، آپ کے بس کی بات نہیں ہے اس ملک کو اس مشکل وقت سے نکالنا۔ اس مشکل وقت میں ڈالا آپ نے ہے، اور جس نے ڈالا وہ مشکل وقت کے اندر تو اس نے کیا مشکل وقت سے نکالنا ہے؟ تو اس لیے آپ اس سے اب تک جتنا عوام کے اوپر ظلم کر چکے ہیں اور اپنی سیاست تباہ و برباد کر چکے ہیں، خدا کا واسطہ اب یہ جو باتیں آپ نے ٹیلی ویژن پہ شروع کی ہیں، کھلم کھلا آئین توڑنے کی دھمکیاں جو آپ دے رہے ہیں کہ 90 دن کے اندر انتخابات نہیں کرائیں گے، اب اپنے آپ کو آرٹیکل 6 کی زد میں لا کر اپنے لیے اور مصیبتیں نہ کھڑی کریں۔ مجھے یقین ہے پاکستان کی عدلیہ آئین کی دفاع کرے گی، اور لاہور ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ کے اندر کیسز ہیں، مجھے یقین ہے کہ ان کا فیصلہ ایک فیصلہ چل سکتا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں تو آرڈرز کے اندر بالکل واضح لکھ دیا ہر صورت میں الیکشن 90 دن کے اندر ہونا ہے، تو الیکشن کی تیاری کریں۔ ہمیں پتہ ہے کہ آپ کو مار اس دفعہ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کی قوم سے بے تحاشا پڑھنی ہے جو آپ نے ملک کے ساتھ کیا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے، تو اس لیے آئین توڑنے کی باتیں چھوڑ دیں اور الیکشن کی تیاری کریں، میدان کے اندر آئیں۔ بہت بہت شکریہ۔ سر، الیکشن نہ ہونے کی وجہ سے معاشی صورتحال خراب ہے۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ معاشی صورتحال جو ہے وہ خود بخود خراب ہو گئی۔ دو مختلف قسم کے وجوہات ہوتی ہیں جن کی وجہ سے معاشی صورتحال خراب ہو سکتی ہے۔ یا تو قدرتی آفات آتی ہیں، یا کوئی بیرونی ایسی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے جس کے اندر ایک اچھی بلی چلتی ہوئی معیشت جو ہے وہ خرابی کا شکار ہو جاتی ہے۔ یہاں پر آپ کی معیشت جو ہے وہ 6% سے اس میں اضافہ ہو رہا تھا، آپ کی صنعتوں کے اندر 12% کا اضافہ ہو رہا تھا، آپ کی زراعت کے اندر 5 میں سے 4 فصلوں میں ریکارڈ فصلیں ہو رہی تھیں، آپ کی آئی ٹی کی ایکسپورٹ جو ہیں وہ 35% ایک سال، 43% ایک سال ان میں اضافہ ہو رہا تھا، آپ کی ترسیلات زر کے اندر تیزی سے اضافہ ہو رہا تھا، آپ کی برآمدات کے اندر تیزی سے اضافہ ہو رہا تھا۔ خرابی آئی جس وقت آپ نے سیاست کے اندر انتشار پیدا کیا، بیرونی مداخلت ہوئی، رجیم چینج آپریشن ہوا، تو جو خرابی سیاست سے پیدا ہوئی ہے وہ سیاسی معاملہ ٹھیک کیے بغیر کبھی بھی ٹھیک نہیں ہو سکتی، آپ مزید کھائی میں گرتے چلے جائیں گے۔ سو الیکشن واحد حل ہے۔ نہیں سر۔ ویلکم بیک۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن رضا نقوی کا بڑا فیصلہ، وزیر الہی کے دور حکومت میں دیے گئے ٹھیکوں کی تحقیقات شروع، صوبائی محکموں کا ریکارڈ ایوان وزیر اعلیٰ کو جمع کرانے کی ہدایات بھی کر دی ہیں۔ گجرات میں ترقیاتی منصوبوں کے لیے دیے گئے ٹھیکوں کا بھی ریکارڈ طلب کیا گیا ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن رضا نقوی کا یہ بڑا فیصلہ، پرویز الہی کے دور حکومت میں دیے گئے ٹھیکوں کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ حسن رضا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حسن رضا، بتائیے گا نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن رضا نقوی کا یہ بڑا فیصلہ ہے۔ جی بالکل، وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن رضا نقوی نے بڑا فیصلہ لیتے ہوئے پرویز الہی کے دور حکومت میں دیے گئے تمام ٹھیکوں سے متعلق تحقیقات شروع کر دی ہیں، کیونکہ ان کو کچھ جگہوں سے درخواستیں موصول ہوئی تھی کہ سابقہ دور حکومت میں سرکاری خزانے کا جو ہے وہ غلط استعمال کیا گیا۔ انہوں نے اس درخواستوں کو ایکشن لیتے ہوئے انہوں نے فوری طور پر ٹھیکوں سے متعلق تمام جو ہے وہ ریکارڈ سے متعلق 5 رکنی کمیٹی بھی بنا دی ہے، جس کی سربراہی چیئرمین PND کریں گے، اور اس کمیٹی میں سیکٹری فائنانس اور سیکٹری CNW اور متعلقہ کمشنر اور ریونیو کا ایک بندہ شامل ہوگا۔ تمام صوبائی محکموں سے ٹھیکوں سے متعلق ریکارڈ ایوان وزیر اعلیٰ کو جمع کرانے کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے۔ گجرات میں ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل کے لیے دیے گئے ٹھیکوں سے متعلق بھی ریکارڈ طلب کر لیا گیا ہے۔ ٹھیکیداروں کی ان صوبائی محکموں میں جو انویسٹمنٹ کی گئی تھی ان سے متعلق بھی ڈاٹا مانگا گیا ہے کہ اس کا طریقہ کار کیا تھا۔ اور پرویز الہی دور حکومت میں سب سے زیادہ ترقیاتی منصوبوں کے ٹھیکے گجرات منڈی بہاؤدین میں دیے گئے تھے،
जो लगभग 128 अरब रुपए मालियत के मनसूबे मंजूर हुए थे। और वजीर आला पंजाब ने इन मामला का नोटिस लेते हुए, क्योंकि इतलात ये थी कि इनमें गड़बड़ घोटाला है और इसमें बड़े पैमाने पर तहकीकात होने की जरूरत है, 128 अरब रुपए के जो ठेके दिए गए थे वो मंजूर नजर को देने का इल्जाम है, जिसके हवाले से तहकीकात शुरू हो चुकी है। गुजरात में तरक्याती मंसूबों के लिए दिए गए ठेकों का भी रिकॉर्ड तलब किया गया है। डिप्टी ब्यूरो चीफ हसन रजा हमारे साथ मौजूद थे, आपका शुक्रिया।